तुलसीदास जी ने नबी की अजमत को बयान किया कि नहीं किया? यकीनन बयान किया। हम मुसलमानों में कहना चाहूंगा, एक जगह मैं बयान कर रहा था सुल्तानपुर में, तो एक साहब क्या बोले, आपने जी लगाया है तोबा करें। तो मैंने कहा कि मौलाना साहब, जितने लोग पार्ले जी बिस्किट कहते हैं पहले उनसे तोबा कराइए। इन्नमल आमालु बिन्नियात, नबी ने फरमाया बेगानों का नाम न लो, अगर लो तो अदब से लो वरना फसाद होगा। बात को समझिएगा, हमारी जो नियत है लेने का, वह यहां रद्द करना मकसद है। अभी थोड़ी देर के बाद समझ में आ जाएगी बात। तो मुसलमानों याद रहे, आप बताएं तुलसीदास जी ने नबी की अजमत को बयान किया कि नहीं किया? नबी की रिफात को बयान किया कि नहीं किया? यकीनन किया। लेकिन मुसलमानों इस बात को नहीं रहने दिया जाए। मुसलमानों, एक सिख गया और जाने के बाद से नानक से सवाल किया, नान का नफ को दर नहीं, नबी गए कित्ते पार। नान का नफ यानी आसमान का दर नहीं, मुसलमानों के नबी 7वें आसमान पर कैसे चले गए? बात समझ रहे हैं ना? एक सिख ने नानक से, अपने गुरु से सवाल किया। तो मुसलमानों क्या जवाब दिया उन्होंने ये नहीं कहा मुसलमानों का मामला है, जाकर किसी मुसलमान आलिम से पूछ लो, बल्कि जवाब क्या दिया? ज्यूंकर छिछन उच्छा चीरन नबी गए इत्ते पार। जिस तरह तुम्हारी नजर शीशे को पार कर जाती है, उसी तरह मुसलमानों के नबी आसमान को पार कर गए। ये किसने जवाब दिया? नानक ने जवाब दिया। आप बताएं, नानक ने नबी की असमत को बयान किया कि नहीं किया? नबी की रिफात को बयान किया कि नहीं किया? नबी की असमत व वकार को बयान किया कि नहीं किया? अब मुसलमानों नानक की चौपाई सुनेंगे। मोहम्मद का आदद कितना होता है? 92। मीम से हुआ 40, हा से हुआ 8, तो 40 और 8 48। फिर मीम से हुआ 40, तो 48 और 40 कितना हुआ? 88। और दाल से हुआ 4, तो 88 और 4 कितना हो गया? 92। तो मोहम्मद का आदद 92। बहुत से मुसलमान जहां 786 लिखवाते, बगल में 92 लिखवा देते। नियत यही होती है कि मोहम्मद का अदद है। अब मैं बताना चाहूंगा, नानक की चौपाई सुनेंगे। नानक क्या कहते हैं? नाम जिस वस्तु का करो तुम चौगुने दाव। नाम जिस वस्तु का करो तुम चौगुने दाव। 2 मिला के 5 गुण कीजिए, 20 भाग लगाओ, बाकी बचे तो 9 गुण कीजिए, पीछे 2 मिलाओ। नानक इस बुधहर शय में तुम नामे मोहम्मद पाओ। यानी नानक क्या कहते हैं? जमीन का नाम ले लो, आसमान का नाम ले लो, चंद्रमा का नाम ले लो, सैयारों का नाम ले लो, किसी भी चीज का नाम ले लो, और नाम लेने के बाद उसका आदद निकाल दो, उसकी गिनती निकालो, और जो उसका आदद निकले उसको 4 से गुणा कर दो। 4 से गुणा करने के बाद उसमें 2 मिला दो। 2 मिलाने के बाद 5 से गुणा करो। 5 से गुणा करने के बाद 20 से भाग दे दो, और 20 से भाग देने के बाद जो शेष आए उसको 9 गुना कर दो, और 9 गुना करने के बाद उसमें 2 मिला दो। नानक कहते हैं ऊपर 1 लिखो, 10 लिखो, 1000 लिखो, करोड़ लिखो, अरब लिखो, कोई भी गिनती लिखो, ऊपर मेरे फार्मूला पे अमल करो, आखिर का जवाब 92 ही आएगा। और 92 लफ्ज़ से मोहम्मद का आदद है। एग्जाम्पल के तौर पर, मिसाल के तौर पर मैं एक पेश करने जा रहा हूं। मिसाल के तौर पे 4 मान लिया, जब 4 को 4 से गुणा किया तो कितना हुआ? 16, और 16 में 2 मिलाया तो कितना हुआ? 18, और 18 को 5 गुना किया तो कितना हो गया? 90, और 90 को जब 20 से भाग दिया तो 20 चौको 80। कोई भी मोबाइल से ना निकाले, इसलिए कि मोबाइल शेष को भी काट देगा। और नानक की चौपाई में यही कमाल है कि शेष हमेशा 10 ही आएगा। शेष हमेशा 10 ही आएगा। अब उस 10 को जो शेष आया उसको 9 गुना करेंगे 90 हो जाएगा, 2 मिलाएंगे 92 होगा। नाम जिस वस्तु का करो तुम चौगुने दाव। 2 मिला के 5 गुण कीजिए, 20 से भाग लगाओ, बाकी बचे यानी शेष बचे तो 9 गुण कीजिए, पीछे 2 मिलाओ। नानक इस बुधहर शय में तुम नामे मोहम्मद पाओ। रहमत रसूल पाक की हर शई पे आम है, हर गुल में हर शजर में मोहम्मद का नाम है। या रसूल अल्लाह, मसलके आला हजरत, पैगाम हुजूर ताज शरिया कॉन्फ्रेंस। सुभान अल्लाह। अब मुसलमानों, पहले नंबर पर क्या है? कलमा पढ़ना। दूसरे नंबर पर नबी के तासीम व तौकीर, और तीसरे नंबर पर क्या है? अल्लाह की इबादत, अल्लाह की बंदगी। बात समझ रहे हैं ना? मगर ये कि अगर कलमा नहीं पढ़ा और नबी के तासीम, नबी के तौकीर, नबी की असमत, नबी की रिफात को बयान करे, तो क्या उस बयान करने को अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल कर लेगा? नहीं करेगा ना। मुसलमानों, बात को गौर से समाप्त करें। आप बताएं, एक ड्राम है, उस ड्राम के अंदर ना दूध भर दिया गया है, उसका कनेक्शन कर दिया गया, जगह जगह टूटी लगा दिया गया, तो जहां खोलेंगे पानी निकलेगा कि दूध निकलेगा? क्या निकलेगा? दूध निकलेगा ना। आप जब नहीं बोलेंगे तो हम समझ जाएंगे कि आप समझ रहे हैं। ये क्यों आप लोग बार बार कहलवा रहे हैं? पूछना मकसद इसलिए होता है ताकि सामने वाला मुतमईन रहे कि आप समझ रहे हैं कि खा रहे हैं।
بات کو سمجھیے آپ لوگ. بتائیے کہ ڈرم میں اگر دودھ بھر دیا گیا, جہاں ٹوٹی کھولیں گے دودھ ہی نکلے گا نا. پیٹرول بھر دیا جائے, جہاں کھولیں گے پیٹرول نکلے گا نا. پانی بھر دیا جائے, جہاں کھولا جائے پانی ہی نکلے گا نا. مسلمانوں, اگر دل کے اندر نبی کی محبت ہوگی تو جسم پر ظاہر نبی کی سنت دکھائی دے گی کہ عیسائیوں کا غلام بن کے رہے گا, ٹائی لگا کے رہے گا, اور دعویٰ یہ کرے گا کہ میں محمد رسول اللہ کا ماننے والا ہوں. میری بات نہیں سمجھے کیا؟ اشارہ سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ یاد رہے, نام نہیں لے رہا میں. مسلمانوں, خربوزے کے چھلکے کی طرح سر کو ڈھانک لیا, کوٹ پینٹ پہن لیا, ٹائی لگا دیا, اور دعویٰ یہ کیا محمد رسول اللہ کے چاہنے والے. ارے واقعی اگر دل کے اندر نبی کی محبت ہوتی تو نبی کی سنت جسم پہ جھلکتی, نہ کہ عیسائیوں کا تو غلام بن کے رہتا. پتہ یہ چلا تو دکھاوا کر رہا ہے, تو ریاکاری کر رہا ہے. تو مسلمانوں, میں بتانا یہ چاہوں گا کہ پہلے نمبر پر کلمہ پڑھنا, اور دوسرے نمبر پر نبی کے تعظیم و توقیر, اور تیسرے نمبر پر کیا ہے؟ اللہ کی عبادت. اب مسلمانوں, صفائی بیان کرنے والے ہم لوگوں میں جو چترویدی بن کے آتے ہیں, وہ صفائی کیا بیان کرتے وہ سن لیجئے, اور اس صفائی کا جواب بھی سن لیجئے. صفائی بیان کرتے مولانا, ہم ان کی کتاب سے نبی کی شان بیان کرتے. ان کی صفائی یہی ہے, ہم ان کی کتاب سے نبی کی شان بیان کرتے. تو میں نے کہا کیا تمہاری کتاب ناقص ہے کہ ان کی کتاب اٹھانے گئے؟ میری بات سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ؟ میں نے کہا کیا قرآن حدیث ناقص ہے کیا کہ ان کی کتاب اٹھانے کے لیے گئے؟ ہم ان کی کتاب سے نبی کی شان بیان کرتے. اور یاد رہے مسلمانوں, بات کو میرے غور سے سماعت کیجئے گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کیا ہے؟ جلیل القدر پیغمبر ہے. ایسے پیغمبر, مشکات شریف جلد ثانی صفحہ نمبر 507 اور 8 پر ہے, جب ملک الموت آئے آپ کی روح قبض کرنے تو ایسا تماچا مارا موسیٰ علیہ السلام نے کہ ملک الموت کی آنکھ باہر نکل آئی. بات سمجھئے گا, کتنے جلیل القدر پیغمبر. آپ ضد میں آئے, جا کر کوہ طور پہاڑ پہ آپ نے کہا تھا, سورہ اعراف آیت نمبر 143 پارہ نمبر 9, اے رب میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. آپ ضد پہ آ گئے, رب نے منع فرمایا, لیکن آپ ضد پہ اڑے رہے. اللہ نے فرمایا میں اپنی تجلی کو نازل کر رہا ہوں, سنبھل کے کھڑے ہو جاؤ. موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہیں, رب کی جب تجلی آتی ہے موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر گئے. فلما افاقا, بہت دیر کے بعد سے جب ہوش میں آئے تو آپ نے کہا اے خدا اب میں تجھے دیکھنے کی تمنا نہیں کروں. بات سمجھ رہے نا, کتنے جلیل القدر پیغمبر. اس پیغمبر پر اللہ نے کیا نازل کیا؟ تورات. میں یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ ہم ان کی کتاب سے بیان کرتے, اس بات کا جواب دے رہا. ان کے اوپر خدا نے نازل کیا تورات, آسمانی کتاب. اسی کتاب کو پڑھ رہے تھے فاروق اعظم, نبی کے دوسرے خلیفہ. بات سمجھ رہے نا, پڑھ رہے تھے. نبی نے دیکھ لیا, اور دیکھنے کے بعد سے نبی نے فرمایا تھا اے عمر تم اس کتاب کو پڑھ رہے ہو جس کتاب کو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام پہ نازل کیا. اگر موسیٰ علیہ السلام میری ظاہری زندگی کو پاتے تو اپنی نبوت کا اعلان نہ کرتے, وہ بھی میری اتباع کرتے, وہ بھی میری پیروی کرتے. تو جب قرآن کے ہوتے ہوئے ہمارے نبی نے تورات کو پڑھنا پسند نہ کیا تو نبی اس کو پڑھنا کیسے پسند کریں گے؟ کب لکھا گیا معلوم نہیں, کیا گھوٹالا ہوا معلوم نہیں, کیا کیا لکھا گیا معلوم نہیں, کیا گھٹایا بڑھایا گیا معلوم نہیں. اس کو پڑھنا نبی گوارا کریں گے؟ بے چار جو دوہے رٹنے میں محنت کر رہا ہے, وہ چار قرآن کی آیت پر کیوں نہیں محنت کر دے رہا ہے؟ ہم ان کی کتاب سے نبی کی شان بیان کرتے, ہم ان کی کتاب سے. بے کاہے کو گیا ان کی کتاب اٹھانے؟ بات سمجھئے گا میری. جب تمہارے پاس کامل کتاب موجود ہے. اب پھر دوسری بات, ان کی کتاب سے تو نبی کی شان بیان کر رہا ہے. پورا قرآن اللہ کا کلام ہے. یہ بتا اللہ سے بڑھ کر کوئی مصطفیٰ کی شان بیان کر سکتا ہے؟ اللہ سے بڑھ کر کوئی مصطفیٰ کی شان بیان کر سکتا ہے؟ تو بولا نہیں بیان کر سکتا. پھر میں نے کہا ادھر ادھر دروازے پر ٹھوکر کھانے کی کیا ضرورت؟ مسلمانوں اور بات کو آگے بڑھاتے ہیں, سمجھانے کے لیے پیش کر رہا ہوں. میں اجمیر شریف گیا اور وہاں جانے کے بعد سے میں کیا دیکھ رہا ہوں؟ وہاں دیکھ رہا ہوں میں یہ کہ گجراتی آ کے بھیک مانگ رہا ہے, بنگالی آ کے بھیک مانگ رہا ہے, مراٹھی آ کے بھیک مانگ رہا ہے, نیپالی آ کے بھیک مانگ رہا ہے, یہودی آ کے بھیک مانگ رہا ہے, نصرانی آ کے بھیک مانگ رہا ہے. میں دیکھ کر کے حیران ہو گیا, یہ نبی کا دربار تو نہیں ہے, یہ تو نبی کے غلام کا دربار ہے. جب غلام کا یہ عالم ہے کہ اپنے تو اپنے ہیں, بیگانے بھی آ کر کے بھیک مانگے, جب ہمارا دروازہ اتنا بڑا ہے تو ہمیں ضرورت کیا پڑی تھی دوسرے کے دروازے پر جانے کی؟ نہیں سمجھے کیا آپ لوگ؟
किसी की जय विजय हम क्यों मनाए, क्या गरज हमको, हमें काफी है सैयद अपना नारा या रसूल अल्लाह। तो याद रहे मुसलमानों, ये सारी बातें बेबुनियाद हैं। पहले नंबर पर नबी का कलमा पढ़ना, और दूसरे नंबर पर नबी के तासीम व तौकीर, और तीसरे नंबर पर क्या है, अल्लाह की इबादत। अल्लाह ने अपनी इबादत को कहाँ रखा, तो तीसरे नंबर पर रखा। अल्लाह ने इबादत से पहले क्या रख दिया, तो अपने महबूब की तासीम को रख दिया, अपने महबूब की तौकीर को रख दिया, अपने महबूब की मोहब्बत को रख दिया, अपने महबूब की उल्फत को रख दिया, अपने महबूब की असमत को रख दिया, अपने महबूब की रिफात को रख दिया। उसके बाद अल्लाह ने अपनी इबादत को रखा। आप बताइए, अल्लाह नबी की शान बढ़ा रहा है या हम और आप बढ़ा रहे हैं? बात समझ रहे हैं ना? बहुत से लोगों को एतराज होता है और क्या बोलते हैं, मौलाना आप लोग जलसों में मिलाद में नबी की शान बढ़ाते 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 माशाअल्लाह खुदा से बढ़ा देते हैं। इस तरह एक साहब बोले तो मैंने कहा ठीक है, आपका कहना यह है कि हम लोग मिलाद में जलसे में नबी की शान बढ़ाते बढ़ाते खुदा से बढ़ा देते, आपका ये अकीदा और आपका ये कहना है, तो आप मेरी बात का जवाब दीजिए। पहले ये बताइए अल्लाह के कुदरत की लंबाई चौड़ाई कितनी है, ताकि ये साबित हो कि कितना मीटर कितना इंच हम नबी को बढ़ा देते हैं। मेरी बात समझ रहे हैं कि नहीं? तो बोला नहीं नहीं वो तो लामहदूद है। मैंने कहा बे बेहुदा, तू खुद कह करके काफिर हो गया, हम तुझे काफिर कहें? वे तेरे कारनामे ही ऐसे हैं, तू काफिर हो गया, हम कहने क्यों जाएं? अब मुसलमानों बात को गौर से समाप्त कीजिएगा। मुसलमानों, पहले नंबर पर कलमा पढ़ना, दूसरे नंबर पर नबी के तासीम व तौकीर, और तीसरे नंबर पर अल्लाह की इबादत। और हम में से कुछ ऐसे भी लोग हैं जो दोनों तरफ मिले हुए होते हैं। कुछ ऐसे लोग हैं ना, इधर भी रहते हैं उधर भी रहते हैं ना। इसका भी जवाब सुनेंगे ना आप लोग? आप लोग बोल ही नहीं रहे, बात समझ में नहीं। सुनेंगे ना? जो इधर भी रहते उधर भी रहते, मौका जहां मिल जाए मार देते हैं। मौलाना रूमी अलैहि रहमा मसनवी शरीफ में तहरीर फरमाते हैं, एक हसीनो जमील खूबसूरत औरत एक गली से चली जा रही थी। एक नौजवान देखा और देखने के बाद से दौड़ने लगा, और दौड़ते दौड़ते गया और जाकर के वो नौजवान उस औरत के पीठ पर अपना हाथ रख दिया। उस औरत के पीठ पर अपना हाथ रख दिया। औरत फौरन पीछे मुड़ करके देखी और देखने के बाद से क्या बोली, आखिर तुम मेरी पीठ पर अपना हाथ क्यों रख दिया? तो मुसलमान उस नौजवान ने क्या कहा, मैं तेरा आशिक हूँ, मैं तेरा महबूब हूँ, मैंने तेरी मोहब्बत में अपना हाथ तेरी पीठ पर रख दिया। औरत दानिश्वर थी, अक्लमंद थी। औरत क्या बोली, मेरे पीछे मेरी बहन आ रही है जो मुझसे ज़्यादा हसीनो जमील है, जो मुझसे ज़्यादा खूबसूरत है। मुसलमानों, जब औरत बोली तो नौजवान फौरन पीछे मुड़कर देखने लगा, और जैसे पीछे मुड़ करके देखने लगा, औरत खींच करके तमाचा मारी, और मारने के बाद से क्या बोली, मुझसे मोहब्बत का दावा करता है और देखता किसी और के जमाल को है। मुझसे मोहब्बत का दावा करता है और देखता किसी और की अदाओं को है। मुझसे मोहब्बत का दावा करता है और देखता किसी और के हुस्न को है। बिला तमसील मैं कहना चाहूंगा, मुसलमानों, जब दावा करते हो हम मसल के आला हजरत के चाहने वाले हैं, तो फिर इधर उधर देखने की जरूरत क्या पड़ी? मेरी बात समझ रहे हैं कि नहीं? ये बड़े चमकदार हैं, ये बड़े लाइट में हैं, ये बड़े खूबसूरत हैं, ये बड़े हसीन हैं, तस्बीह लेके आते हैं, दाढ़ी लेकर के आते हैं, जुब्बा पहन करके आते हैं, इबादत करते रहते हैं, ये लोग गलत कैसे हो जाएंगे? आला हजरत कहते हैं, दुनिया को तू क्या जाने, ये बिस की गांठ है हर राफा, सूरत देखो जालिम की तो कैसी भोली भाली है। और ये लोग क्या दिखाते हैं, नमाज को दिखाते हैं, रोजा को दिखाते हैं, इबादत को दिखाते हैं, बंदगी को दिखाते हैं, और दिखा करके हम पे हमला करते हैं। आला हजरत क्या कहते हैं, शहद दिखाए जहर पिलाए। आला हजरत क्या कहते हैं, शहद दिखाए जहर पिलाए, कातिल दाइन शौहर कुश, इस मुर्दार पे क्या ललचाया, दुनिया देखी भाली है। तो याद रहे मुसलमानों, इधर उधर देखने की जरूरत नहीं। अब मुसलमानों, पहले नंबर पर कलमा, दूसरे नंबर पर नबी के तासीम व तौकीर, और तीसरे नंबर पर अल्लाह की इबादत, अल्लाह की बंदगी। तो अल्लाह ने अपनी इबादत से पहले क्या रख दिया, अपने महबूब की मोहब्बत को, उल्फत को, ताज़ीम। नारे रिसालत, नारे रिसालत, नाशरे मसलके आला हजरत हजरत अल्लामा मुफ्ती शहरयार साहब किबला, उलमाए अहले सुन्नत, मुहाफिज़ीन मसलके आला हजरत, मुहाफिज़ीन मसलके आला हजरत, खतीब हिंदुस्तान, नारे तकबीर, नारे रिसालत। आप लोग अदब से अपनी अपनी जगह लेकर के बैठ जाएं और मोहब्बत व अक़ीदत से दुरूद शरीफ का नजराना पेश करें। सल्लल्लाहु अलैहि सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मुसलमानों, पहले नंबर पर कलमा पढ़ना,
دوسرے نمبر پر نبی کے تعظیم و توقیر، اور تیسرے نمبر پر اللہ کی عبادت، اللہ کی بندگی۔ اللہ نے اپنی عبادت کو تیسرے نمبر پر رکھا، اپنی عبادت سے پہلے محبوب کی تعظیم، محبوب کی توقیر کو رکھ دیا۔ اب میں آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گا کہ اللہ نے اپنی عبادت سے پہلے نبی کی تعظیم کو رکھ کر کے اور یہ بتا دیا کہ میری بندگی وہی کرے جس کے دل میں نبی کی محبت ہو، جس کے دل میں نبی کی الفت ہو، جس کے دل میں نبی کی تعظیم ہو، جس کے دل میں نبی کی توقیر ہو۔ تو مسلمانوں، رب کی عبادت بعد میں ہوگی، مصطفیٰ کی تعظیم پہلے ہوگی۔ مسلمانوں، اللہ قرآن میں فرما رہا ہے قل هو اللہ احد، قل اے میرے نبی تم فرما دو، اے میرے رسول تم فرما دو، کیا فرما دو؟ تو هو اللہ احد، کہ وہ اللہ ایک ہے۔ ہمارے نبی نے فرمایا اللہ ایک ہے۔ مسلمانوں، اللہ نے ڈائریکٹ اپنا پتہ نہیں دیا، ایسا نہیں فرمایا اقولو کہ میں اعلان کر رہا ہوں، بلکہ رب نے فرمایا قل اے میرے مصطفیٰ تم اعلان کر دو کہ اللہ ایک ہے، رب ایک ہے۔ ہمارے نبی نے اعلان کیا اور ہم نبی سے سن کر کے ایمان لائے۔ پتہ یہ چلا مسلمانوں، اللہ نے اپنا پتہ دیا لیکن ڈائریکٹ نہیں دیا، انڈائریکٹ دیا، بذریعہ مصطفیٰ کے دیا۔ اور اللہ نے فرمایا اے میرے نبی میرا پتہ تم لوگوں کو دے دو، تاکہ لوگوں پر یہ احسان ہو جائے کہ اگر ہمیں خدا کا پتہ ملا ہے تو مصطفیٰ کے بتانے سے ملا ہے، تاکہ دنیا پہلے مصطفیٰ کو مانے، اس کے بعد سے مصطفیٰ کے رب کو مانے۔ تو مسلمانوں، پہلے کیا ہے؟ نبی کی تعظیم و توقیر، اور اس کے بعد سے کیا ہے؟ تو رب کی بندگی۔ اللہ نے پہلے نمبر پر کلمہ پڑھنے کو رکھا، اور دوسرے نمبر پر نبی کی تعظیم، نبی کی محبت، نبی کی الفت کو رکھا، اور تیسرے نمبر پر اللہ نے اپنی عبادت کو رکھا، اپنی بندگی کو رکھا۔ تو ایک طرف کلمہ اور ایک طرف رب کی عبادت، اور بیچوں بیچ میں نبی کی تعظیم ہے، بیچوں بیچ میں نبی کی محبت ہے، بیچوں بیچ میں نبی کی الفت ہے۔ اللہ نے نبی کی محبت کو، تعظیم کو بیچوں بیچ میں رکھا، اس لیے کہ مسلمانوں، رب کے علم میں یہ تھا کہ جتنے بھی چھوٹے اور باطل فرقے پیدا ہوں گے، نہ کوئی باطل فرقہ کلمہ پہ حملہ کرے گا، نہ کوئی باطل فرقہ نماز پہ حملہ کرے گا۔ سارے باطل فرقے اگر حملہ کریں گے تو محبت رسول پہ حملہ کریں گے، تعظیم نبی پہ حملہ کریں گے، نبی کے میلاد پہ حملہ کریں گے، نبی کے سلام پہ حملہ کریں گے، نبی کے تعظیم پہ حملہ کریں گے۔ اسی لیے اللہ نے نبی کی محبت کو نہ دائیں رکھا نہ بائیں رکھا، بلکہ بیچوں بیچ میں رکھ دیا، اور بیچوں بیچ میں رکھ کر کے حفاظت کیا۔ اور پھر مسلمانوں، پہلے نمبر پر کلمہ پڑھنا اور تیسرے نمبر پر رب کی عبادت، اور بیچوں بیچ میں نبی کی محبت، نبی کی الفت۔ تو مسلمانوں، بیچوں بیچ میں اللہ نے نبی کے تعظیم کو رکھا۔ جب امام صاحب نماز پڑھانے کھڑے ہوتے ہیں تو نہ صف کے دائیں کھڑے ہوتے ہیں اور نہ صف کے بائیں کھڑے ہوتے ہیں، بلکہ بیچوں بیچ میں کھڑے ہوتے ہیں۔ اور خانہ کعبہ کہاں ہے؟ تو دنیا کے بیچوں بیچ میں ہے۔ اللہ نے نبی کی محبت کو کہاں رکھا؟ تو بیچوں بیچ میں رکھا۔ مسلمانوں، میں بتانا چاہوں گا، ایک ہوتا ہے سودا خریدنے والا اور دوسرا ہوتا ہے سودا بیچنے والا۔ تو خریدنے والا بھی ترازو کے کانٹے کو دیکھتا ہے اور بیچنے والا بھی ترازو کے کانٹے کو دیکھتا ہے۔ دونوں کی نظر ترازو کے کانٹے پر جمی رہتی ہے۔ ان دونوں سے پوچھا جائے تم دونوں کے دونوں پاگل تو نہیں ہو گئے ہو؟ ترازو کے پلڑے کو کیوں نہیں دیکھ رہے ہو؟ دونوں کی نظر ترازو کے کانٹے پر کیوں جمی ہوئی ہے؟ تو دونوں کا ایک ہی جواب ہوتا ہے، اے نادان تو جانتا نہیں ہے، اگر یہی کانٹا سنبھل جائے تو دونوں پلڑا سنبھل جائے گا، اور یہی کانٹا بگڑ جائے تو دونوں پلڑا بگڑ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے بیچوں بیچ میں نبی کی محبت کو رکھ کر کے ترازو کے کانٹے کی مانند بنا دیا، اور بنا کر کے یہ بتا دیا کہ جو مصطفیٰ سے سچی محبت کرنے والا ہوگا وہ کلمے والا بھی ہوگا، عبادت والا بھی ہوگا، لیکن اگر سچی محبت نہیں ہے تو اس کا کلمہ پڑھنا بھی بیکار ہے اور اس کی عبادت و ریاضت بھی بیکار ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، پیغام تاج الشریعہ کانفرنس، مسلک اعلیٰ حضرت۔ سبحان اللہ۔ پہلے نمبر پر کلمہ پڑھنا، دوسرے نمبر پر نبی کے تعظیم و توقیر، اور تیسرے نمبر پر رب کی عبادت۔ یہ تین چیزوں کی بحث مسلمانوں، جو بھی قرآن پاک کی آیت کریمہ پیش کرتا، احادیث کریمہ پیش کرتا، تین ہی چیز پر۔ اور مسلمانوں، لمبی چوڑی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، 5-7 گھنٹہ لگاتار تین ہی پہ بولتا رہوں تو بولتا ہی چلا جاؤں گا، لیکن یہ کہ میں اپنی بات کو سمٹنے جا رہا ہوں، بہت مختصر میں کرنے جا رہا ہوں۔ مسلمانوں، ایک آیت کریمہ آپ سماعت کریں گے۔ اللہ قرآن پاک میں ارشاد فرما رہا ہے، سورہ آل عمران آیت نمبر 102 پارہ نمبر 4، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، تو اللہ فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو،
कितना अल्लाह से डरो तो हक़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना, जैसा अल्लाह से डरने का हक है वैसा अल्लाह से डरो। जब ये आयत करीमा नासिल हुई तो सहाबा कराम आप दीदा हो गए और सहाबा ने कहा था ये कब हो सकता है हम अल्लाह से वैसा डरें जैसा कि डरने का हक है। तो इस आयत की तफसीर में दूसरी आयत करीमा नासिल हुई सूरह तगाबुन आयत नंबर 16 पारा नंबर 28, फत्तकुल्लाह मस्ततातुम, तुम अल्लाह से डरो जहां तक हो सके, तुम अल्लाह से डरते रहो। अल्लाह ने 3 मर्तबा डराया, पहले फरमाया इत्तकुल्लाह, दूसरे नंबर पर फरमाया हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना, और तीसरे नंबर पर फरमाया फत्तकुल्लाह मस्ततातुम, 3 मर्तबा डराया। चौथे मकाम पे कोई खास बात है क्या, कोई अहम बात है क्या कि 3 मर्तबा डराया गया? तो चौथे मकाम पे रब इरशाद फरमा रहा है कि तीनों डरना दुरुस्त है अपनी अपनी जगह, इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, जब तुम मरना तो मुसलमान मरना, जब मेरे पास आना तो कुछ लेकर के आना या ना आना, ईमान को जरूर लेकर के आना। आप अंदाजा लगाएं कि ईमान कितना अहम है, कितना खास है कि 3 मर्तबा डराने के बाद फरमा रहा है तीनों डरना दुरुस्त है लेकिन मेरे पास आना तो कुछ लेकर के आना या ना आना, ईमान को जरूर लेकर के आना। मुसलमानों में बताना चाहूंगा, एक बच्चा है, वो बच्चा कॉलेज में भी पढ़ता है, वही बच्चा कोचिंग भी करता है, वही बच्चा घर पे भी पढ़ता है, तीनों जगह बच्चा मेहनत कर रहा है, तीनों जगह बच्चा कलम चला रहा है, तीनों जगह बच्चा कुर्बानी पेश कर रहा है। बाप ने देखा, जिम्मेदार ने देखा, तो देखने के बाद से कहा बेटा तीनों जगह कलम चलाते हो अच्छी बात है, तीनों जगह मेहनत करते हो अच्छी बात है, तीनों जगह कुर्बानी देते हो अच्छी बात है, तीनों जगह पढ़ाई करते हो अच्छी बात है, तीनों जगह की मेहनत अपनी जगह है, जब रिजल्ट लेकर के आना तो कामयाब लेकर के आना। बेला तमसील अल्लाह कुरान में 3 मर्तबा डराया, लेकिन डराने के बाद फरमा रहा है तीनों डरना अपनी अपनी जगह दुरुस्त है, मेरे पास जब आना तो कुछ लेकर के आना या ना आना, ईमान को जरूर लेकर के आना। और इसी के तहत हदीस पाक में है, मिशकात शरीफ जिल्द सानी सफा नंबर 489, बुखारी शरीफ जिल्द सानी सफा नंबर 685 पर है, कयामत का दिन होगा, नबी का सर सजदे में होगा और अल्लाह हमारे नबी से 3 बातें फरमाएगा, या मोहम्मद इरफा रासका, अल्लाह फरमाएगा ऐ मेरे महबूब अपना सर उठाओ। नंबर 1 वकुल तुस्मा, कहो सुना जाएगा। नंबर 2 वसल तूता, तुम सवाल करो तुम्हें अता किया जाएगा। नंबर 3 वसफा तो सफा, तुम सफात करो तुम्हारी सफात कबूल की जाएगी। ये 3 बातें रब हमारे नबी से फरमाएगा। फाकुलु या रब्बी उम्मती उम्मती, नबी ने फरमाया बस मैं कहूंगा ऐ रब मेरी उम्मत को बख्श दे, ऐ रब मेरी उम्मत को बख्श दे। फिर नबी फरमाते हैं इन तालिक फाखरिज मन काना फी क़ल्बिही मिसक़ाल ज़र्रतिन औ खरदलतिन मिन ईमान, नबी ने फरमाया रब फरमाएगा ऐ मेरे महबूब जाओ जिसके दिल में जर्रा भर भी ईमान हो, अगर वो अपने गुनाहों की वजह से जहन्नम में चला गया हो तो जाओ जहन्नम से निकाल लाओ। पता ये चला कि हमारे नबी उसे जहन्नम से निकाल लाएंगे जिसके दिल में जर्रा भर भी ईमान होगा। कुरान से भी ये बात साबित और हदीस पाक से भी ये बात साबित। कुरान में अल्लाह फरमा रहा है जब तुम मरना तो ईमान ही पे मरना, जन्नत आमाल पे नहीं है बल्कि ईमान पे है। और नबी ने ये नहीं फरमाया कि जो आमाल वाला होगा, नबी ने क्या फरमाया जिसके दिल में जर्रा भर भी ईमान होगा, अगर अपने गुनाहों की वजह से जहन्नम में चला गया होगा तो मैं उसे जहन्नम से निकाल लाऊंगा, मगर शर्त यह है कि जर्रा भर भी ईमान हो। और मुसलमानों में बताना चाहूंगा किसी का पैर काट दिया जाए अपाहिज हो जाएगा, लंगड़ा हो जाएगा, हाथ को काट दिया जाए लूल्हा बन जाएगा, आंखों को फोड़ दिया जाए अंधा बन जाएगा, जबान को काट दिया जाए गूंगा बन जाएगा, कान की पर्दी को फाड़ दिया जाए बहरा बन जाएगा। अब ऐसे मरीज को जब डॉक्टर के पास ले जाएंगे तो डॉक्टर न पैर देखेगा, न हाथ देखेगा, न जबान को देखेगा, न आंख को देखेगा, बल्कि आला लगा के देखेगा बंदा सांस ले रहा है कि नहीं। अगर सांस ले रहा है तो इलाज शुरू कर देगा, हाथ को भी अच्छा बना देगा, पैर को भी अच्छा बना देगा, जबान को भी बेहतर कर देगा। बेला शमसील नबी ने फरमाया अगर अपने दिल में जर्रा भर भी ईमान लेकर के आएगा तो गुनाहों में डूबा होगा, मैं जहन्नम से निकाल लाऊंगा, मगर शर्त यह है कि उसके दिल के अंदर ईमान हो। तो मुसलमानों इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, जब तुम मरना तो मुसलमान मरना, मेरे पास आना तो कुछ लेकर के आना या ना आना, ईमान को जरूर लेकर के आना। 1 से 2 मिनट, कितना 1 से 2 मिनट। हजरत बायसीद बुस्तामी अलैहि रहमा जा रहे थे, एक खातून एक औरत ने अपने बैल की पूंछ को पकड़ करके कहा था ए बायसीद बुस्तामी आप बताइए आपकी दाढ़ी अच्छी है या मेरे बैल की पूंछ अच्छी है। गौर से सुनिएगा, ईमान है क्या चीज। उस खातून ने कहा था औरत ने ए बायसीद बुस्तामी आपकी दाढ़ी अच्छी है या मेरे बैल की पूंछ अच्छी है। तो बायसीद बुस्तामी को गुस्सा नहीं आया, कितना प्यारा जवाब दिया आपने। ए खातून अगर मैं ईमान पे मरा तो मेरी दाढ़ी अच्छी है और ईमान पे नहीं मरा तो तेरे बैल की पूंछ अच्छी है।
یہ کس نے جواب دیا تھا؟ بایزید بستامی نے۔ مسلمانوں اللہ قرآن میں فرما رہا ہے الا وانتم مسلمون، جب تم مرنا تو مسلمان مرنا۔ اور ہمارے اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں؟ انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام۔ انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام۔ للہ الحمد، میں دنیا سے مسلمان گیا۔ انشاءاللہ وقت اجازت نہیں دیتا، انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو میں اس بحث کو آگے بڑھاؤں گا۔ میں اپنی بات کو یہیں ختم کر رہا ہوں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔